अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 14 दिसंबर 2024 है, हफ्ते का दिन है। वीलॉग करने के लिए ये बहुत अर्ली है इस वक्त पाकिस्तान में, लेकिन मुझे इस वक्त फ़ायदा ये होता है कि इस वक्त जब मैं रिलीज़ कर रहा हूँ, नॉर्थ अमेरिका के अंदर, कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर और बरतानिया और यूरोप में भी मुझे एक व्यूवरशिप जो है मिलती है। और इस वीलॉग के अंदर ख़ास करके मैं कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ, कुछ ऐसे वाक़यात बयान करना चाहता हूँ जो मैं समझता हूँ कि जो नॉर्थ अमेरिकन पाकिस्तानीज़ हैं वो इसके ऊपर कैपिटलाइज़ कर सकते हैं, उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मैं इस वीडियो में आपको एक छोटा सा किस्सा सुनाऊंगा। वो किस्सा है तो बहुत इंटरेस्टिंग होने के अलावा वो बड़ा इन्फॉर्मेटिव किस्सा है। उससे ये पता चलता है कि अमेरिकन हुकूमत की जो सैटेलाइट इमेजिंग कैपेबिलिटी है, सैटेलाइट इमेजरी कैपेबिलिटी है, अब तो हम 2024 के अख्ताम में, लेकिन आज से 24 बरस पहले भी वो कितनी ज़्यादा मजबूत थी और उसकी क्या सिग्निफिकेंस और अहमियत है, और कैसे इस्लामाबाद डी चौक और ये जो जिन्ना एवेन्यू है और इसके पीछे जो फजल हक रोड है और ये तमाम एरियाज़ हैं, इसका चप्पा चप्पा जो है वो हर वक्त 24 घंटे अमेरिकन सैटेलाइट्स जो हैं उनकी इमेजिंग कैपेबिलिटी की जद में होता है। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। ये इन्फॉर्मेशन बहुत हेल्पफुल भी होगी, हैरान कुन भी होगी, और इसकी इस मौके पे जब हम 26 नवंबर 2024 के मैसेकर को समझने की ठीक तरह से कोशिश कर रहे हैं और उसे दुनिया के सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो जो इन्फॉर्मेशन मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ इसकी बेइंतहा अहमियत है। ये बहुत, मैं छोटे छोटे टुकड़ों में ये सब चीज़ें रिकॉर्ड करता हूँ। अभी जो सबसे पहला पॉइंट है इसका ताल्लुक पेशावर से है। पेशावर में 15 दिसंबर को यौम शुहदा के दिन से है, जिसकी कॉल इमरान खान ने दी थी। पहले की कॉल 13 दिसंबर की दी गई, लेकिन फिर आपस में मेरा ख्याल डिस्कशंस हुई कि 15 दिसंबर जो दिन इतवार का दिन है, छुट्टी का दिन है, वो ज़्यादा बेहतर होगा और ज़्यादा बड़ी तादाद में मैं समझता हूँ कि लोग वहाँ पे पहुँच सकेंगे। यही उसकी एक थिंकिंग जो है वो हो सकती है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में, ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की तारीख़ में, बल्कि पाकिस्तान की तारीख़ में ये यौम शुहदा का जो दिन है 15 दिसंबर का, इसकी बहुत गैर मामूली अहमियत है। मुझे कोई शक नहीं है कि जिस तरह की फीलिंग इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के तूर और अर्ज़ में पाई जाती है, हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स, जिसको अंग्रेज़ी एक्सप्रेशन में कहते हैं हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल, यानी लाखों लोग जो है वो पेशावर पहुंचेंगे। और जब मैं लाखों कहता हूं तो आपको पता है मैं हमेशा क्वालिफाई करता हूं, मैं हमेशा बताता हूं कि मीनार पाकिस्तान अगर पूरा भी भर दें तो वहाँ 65,000 70,000 लोग जो हैं इकट्ठे किए जा सकते हैं। अगर उसके आगे पीछे की सड़कें भर दें तो बमुश्किल लाख लोग जो हैं वो पूरे होते हैं। तो मुझे पूरा अंदाज़ा है कि लाखों का मतलब क्या है, और मुझे पूरी उम्मीद है कि लाखों लोग वहाँ पहुँचेंगे। 10 लाख नहीं हो सकता होंगे, पता नहीं 6 लाख नहीं होंगे, लेकिन लाखों लोग पेशावर पहुँचेंगे। लेकिन मैं समझता हूँ कि वो तमाम लोग जो मुझे पंजाब में सुनते हैं, खैबर जो मुझे जो एडजॉइनिंग एरियाज़ हैं, इस्लामाबाद से लेके पेशावर तक का जो पंजाब का इलाका है, और जो लोग मुझे आज़ाद कश्मीर में सुन रहे हैं, मेरी आपसे ये अपील है, कंसिडर्ड अपील है, बहुत सोच समझ के मैं ये अपील आपके सामने कर रहा हूँ कि ये आपका फ़रीज़ा है, कौमी फ़रीज़ा है, इंसानी फ़रीज़ा है, इखलाकी फ़रीज़ा है, और पाकिस्तान को बचाने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप, एक्चुअली मैं जब इस पॉइंट पे पहुंचता हूँ समहाउ द अदर मैं इमोशनल हो जाता हूँ और मेरी आवाज़ जो है वो इफ़ेक्ट हो जाती है। लेकिन ये एक वेल कंसिडर्ड इंटेलेक्चुअल पोजीशन है मेरी कि पंजाब के लोगों के लिए, आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए, जो करीब भी हैं, एडजॉइनिंग एरियाज़ में हैं केपी के, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप बहुत बड़ी तादाद में पेशावर पहुँचें, अपनी कौमी यकजहती को, सॉलिडारिटी को साबित करने के लिए। कि इसलिए ज़रूरी है कि मैं ये समझता हूँ कि 26 नवंबर को इस्लामाबाद के खूनी चौक डी चौक पे सिर्फ पाकिस्तानियों को कत्ल नहीं किया गया, वहाँ दर हकीकत पाकिस्तान की रियासत को कत्ल किया गया है। और जब पंजाब के लोग और आज़ाद कश्मीर के लोग बहुत बड़ी तादाद में, जिनके लिए आसान है, मुमकिन है, एडजेसेंट एरियाज़ में है, वहाँ पहुँचेंगे, तो आप पाकिस्तान की रियासत को और उसकी तारीख़ को बचाने में एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। इसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक, और क्यों वहाँ पे कोई लाठी, वहाँ पे कोई गोली और कोई लाठी और कोई आंसू गैस आपका इस्तकबाल नहीं करेगी। वहाँ आप अपनी फीलिंग, अपनी सॉलिडारिटी, अपनी यकजहती शो करने के लिए वहाँ पे पहुँच रहे हैं। आपने वहाँ पहुँचना है, लॉजिस्टिक अरेंजमेंट करना है, वहाँ से आपने वापस जाना है, और आपकी जो प्रेजेंस है वहाँ पे वो बहुत ज़्यादा मैटर करेगी।
پی ٹی آئی کی جو میڈیا ٹیم ہے اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے، ابھی اس میں 24 گھنٹے سے زیادہ رہتے ہیں، کہ آپ یہ انشور کریں، ریکویسٹ کریں، بلائیں کہ اسلام آباد بیس جو فورن میڈیا کے جو بھی کورسپونڈنٹس ہیں وہ پاکستانی اوریجن کے ہوتے ہیں، لیکن جو ان کو میڈیا کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، جیسے الجزیرہ ہے، جیسے عرب میڈیا ہے، جیسے کچھ گارڈین کی شاید وہاں ریپرزنٹیشن ہو، بی بی سی کی ڈیفینیٹلی وہاں پہ ریپرزنٹیشن ہے، ہندوستانی میڈیا کی بھی ریپرزنٹیشن ہو سکتی ہے، انڈائریکٹ ریپرزنٹیشن، آپ انہیں پشاور بلائیں تاکہ وہ اتنے بڑے اس اجتماع کو خود سے دیکھ سکیں، وہاں کی جو فیلنگ اور جذبات، وہاں جو پوزیشن، جو سٹیٹمنٹس ہوں گی، وہاں جو لوگ ایم شور کے جو شہداء ہیں ان کی تصویریں لوگ کیری کریں گے، جو مسنگ پرسنز ہیں ان کی وہاں پہ بات ہوگی، اس ساری فیلنگ کو یہ انٹرنیشنل اور ریجنل میڈیا اپنی آنکھوں سے دیکھ سکے اور اسے کیپچر کر سکے، اور انہیں احساس ہو کہ پاکستان میں کیا ہوا ہے اور اس کی کیا اہمیت ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان میں جو میجر امریکن لیڈنگ پبلیکیشنز ہیں جیسے نیو یارک ٹائمز ہے، واشنگٹن پوسٹ ہے، ان کی اپنی کوئی ڈائریکٹ پریزنس جو ہے وہ نہیں ہے، اور نیو یارک ٹائمز کے جو کورسپونڈنٹ ہیں جن کے ساتھ میرے ماضی میں بہت اچھے تعلقات رہے ہیں، سلمان مسعود صاحب، انہوں نے 26 نومبر پہ جس قسم کا ڈسپیچ اور سٹوری نیو یارک ٹائمز کو لکھی، اس کے مجھے دیکھ کے بہت ہی افسوس ہوا امریکہ میں رہتے ہوئے، بیکاز میں نیو یارک ٹائمز کا ایک پیڈ سبسکرائبر ہوں، اور میری طرح دنیا بھر میں ملینز پیڈ سبسکرائبر ہیں نیو یارک ٹائمز کے۔ یہ بڑی ہی مس لیڈنگ سٹوری تھی، جس سے بالکل بھی اندازہ نہیں ہوتا امریکن پڑھنے والے کو کہ آپ پاکستان کے اندر، اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ کیا ہوا ہے۔ تو لیکن باقی جو سٹوریز آئیں الجزیرہ میں، گارڈین میں، عرب میڈیا کے اندر جو نارویجین این آر کے کی سٹوریز تھی، اور جو بی بی سی کی سٹوریز تھیں، انہوں نے کم از کم دنیا کو سمجھنے میں بہت زیادہ مدد دی ہے، تو ان کو بلانا جو ہے آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ اس کی بے تحاشا امیجری آنی چاہیے، اس پہ ویڈیو رپورٹس محنت سے بنائی جانی چاہیے، اس کے اوپر ڈاکومنٹریز بننی چاہیے، اور ایم شور کے جو شہداء ہیں اور جو مسنگ لوگ ہیں ان کی تصاویر کو بھی وہاں پر ڈسپلے کیا جائے گا۔ آ جاؤں مسنگ پرسنس کی طرف، کہ مسنگ پرسنس کی بھی ایک مسٹری مسلسل چل رہی ہے کہ مسنگ پرسنس اصل میں کتنے۔ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں نے یہ اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ مسنگ پرسنس، ظاہر ہے جو لوگ آئے وہاں پہ پورے خیبر پختونخوا سے، پنجاب سے، وہ کسی لسٹ بنا کے تو آئے نہیں تھے، تو اب جب وہ گم ہو گئے ہیں، واپس نہیں پہنچے، تو ان کی ایکوریٹ کریڈیبل لسٹ بنانا جو ہے یہ ایک خاصا پیچیدہ کمپلیکیٹڈ کام ہے، اور پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی آئی ایس آئی ماشاءاللہ جو ہے اس کے افسر جو ہیں وہ مسلسل لسٹوں میں اپنے لوگوں کے نام جو ہیں وہ لکھوا رہے ہیں، اور پشاور ہائی کورٹ کے سامنے بھی جو لسٹ دی گئی، جو اب تک لسٹ آئی ہیں، اس میں یہی مسئلہ ہے کہ دیکھیں یہ تو بندہ کہتا ہے کہ میں موجود ہوں، اور آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے ہمیشہ یہ کھیل اور مذاق جو ہے وہ کھیلا گیا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹیمز مسنگ پرسنز، انجرڈ اور جو ہے شہید ہونے والے لوگوں پہ کام کر رہی ہیں اس کی لسٹ بنانے پہ، ان میں سے ایک صاحب کے ساتھ میری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ کنفرمڈ 12 ہی ابھی ہمارے پاس ہے ڈیتھس، لیکن 53 ایٹ لیسٹ ایسے ہم نے ٹریک کیے ہیں جو بلٹ انجریز سے، گولی لگنے سے زخمی ہوئے ہیں اور زیر علاج ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کنفرم جو لوگ کنفرم ہم کر چکے ہیں جو مسنگ ہیں وہ اندازاً 65 ہیں، 65 ہیں، لیکن اصل میں یہ نمبر جو ہے وہ بہت زیادہ ہوگا، جیسا کہ میں نے آپ کو ایکسپلین کیا ہے کہ اس کے راستے میں بہت سی پیچیدگیاں ہیں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ 5000 کے قریب یا 5000 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہیں، اور جو لوگ گرفتار ہیں ان میں سے پراپرلی ان کو چونکہ ڈاکومنٹ ہی نہیں کیا گیا، ان میں بھی بہت سے لوگ جو ہیں وہ زخمی ہو سکتے ہیں۔ مسنگ کا جو فائنل نمبر ہے جس کو کیلکولیٹ کرنا بہت پیچیدہ ہے، یہ نمبر اصل میں بہت زیادہ ہوگا، یہ سینکڑوں کی تعداد میں ہو سکتا ہے، یہ خدشہ ہے، لیکن اس پہ جو پی ٹی آئی کی ٹیم کے پرسن نے مجھے بتایا ہے کہ عمران خان نے جب آخری ملاقات کی تھی تو انہوں نے اس میں بڑی سخت ہدایات دی ہیں کہ یہ لسٹ جو ہے اس کو بہت ہی جانچ پڑتال سے، احتیاط سے بنانا ہے، تاکہ یہ لسٹ بہت کریڈیبل ہو، پھونک پھونک کے اس کو بنانا ہے، بیکاز سرکار کی کوشش ہی یہاں پہ یہ ہوگی کہ جب لسٹ پی ٹی آئی کو ایشو کرے تو اس میں غلط نام بھی ہوں اور اسے ڈسکریڈٹ کیا جائے، اور لوگ کہیں کہ نہ میں تو موجود ہوں، میں تو اپنی بیوی کے ساتھ ہوں، بچوں کے ساتھ ہوں، گرل فرینڈ کے ساتھ ہوں، اس لیے اس میں بہت زیادہ احتیاط جو ہے وہ برتی جا رہی ہے۔ کیا کوئی لاشیں کنٹینرز میں ڈی چوک میں بند کر دی گئی تھیں؟ یہ اس حوالے سے ایک رومر، ایک افواہ گزشتہ کئی دنوں سے سرکل کر رہی تھی، آپ اسے سن چکے ہوں گے۔ اس افواہ نے بڑی غیر معمولی اہمیت اس وقت حاصل کر لی جب پاکستان تحریک انصاف کی پشاور ہی کے علاقے سے جو الیکٹڈ ریپرزنٹیٹو ہیں شندانہ گلزار صاحبہ، انہوں نے اس کے حوالے سے پریس سے بات کرتے ہوئے سٹیٹمنٹس دیں۔ بیک گراؤنڈ اس کا یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک ویڈیو بھی سرکولیٹ کر رہی تھی کہ کیسے
26 نومبر کے 3 دن کے بعد بہت بڑی تعداد میں جو ولچرز ہیں، جو گدھ ہیں، وہ اس علاقے کے اوپر سرکل کر رہے تھے۔ اچھا، اب جو ولچرز اور گدھ ہیں، اس کی لٹریچر کے اندر انسانی تاریخ میں بڑی اہمیت ہے۔ اسے موت کے ساتھ اسے تعبیر کیا جاتا ہے۔ جب آپ کو پتہ ہے فلموں میں دکھاتے ہیں، حقیقت بھی یہی ہے کہ جو بیٹل گراؤنڈز ہوتے تھے تاریخی، جہاں جنگیں ہوتی تھیں، وہاں بعد میں جو باڈی پارٹس پڑے ہوتے تھے، فلیش کے پارٹس ہوتے تھے، تو گدھ وہاں پہ سرکل کرتے تھے۔ ایون جب اگر کوئی بے یار و مددگار کہیں ریگستان میں پڑا ہو تو گدھ اس کے اوپر سرکل جو ہے وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو گدھ کی جو پریزنس ہے، ولچر کی جو پریزنس ہے، وہ ڈیتھ کی نشانی ہوتی ہے۔ تو میں نے اس کے اوپر تھوڑی سی سائنٹیفک ریسرچ کی ہے کہ گدھ جو ہے وہ کیا صرف ان کی پاور آف سائٹ، ان کی دیکھ سکنے کی، کہ وہ دیکھ لیتے ہیں کہ کہیں ڈیڈ باڈی ہے، گوشت کا ٹکڑا ہے، اسی کے اوپر آتے ہیں، یا اس کی کوئی اور بھی وجوہات ہے۔ تو اس چھوٹی سی سائنٹیفک ریسرچ سے مجھے پتہ چلا کہ گدھ اور ولچر کی کئی قسمیں ہیں، اور ان کی جو سینس آف اسمیل ہے وہ بہت ویل ڈیولپڈ ہے۔ ایک تو وہ میلوں دور، کلومیٹرز دور سے دیکھ سکتے ہیں، ان کو نظر آتا ہے کہ کہیں گوشت ہے، لیکن ان کی جو سینس آف اسمیل ہے بلڈ کی اور ڈیکیئنگ فلیش کی، وہ بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہے۔ ظاہر ہے ہر بندے نے سائنٹیفک ریسرچ نہیں کی، لیکن لوگوں کو اندازہ ہے کہ گدھ کی پریزنس جو ہے وہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ ڈیکیئنگ فلیش کہیں پریزنٹ ہے۔ اس کے بعد سے پھر ظاہر ہے یہ بہت چہمگوئیاں ہوتی رہیں کہ کنٹینرز کے اندر زخمیوں کو یا لاشوں کو بند کر دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے سورسز سے میری بات ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں، شاندانہ گلزار صاحبہ نے بھی اسی طرف اشارہ کیا۔ انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کسی بچے کی ایک مسخ لاخ جیسے کیڑے کھا رہے تھے، اس کی طرف بھی انہوں نے بات کی۔ لیکن پی ٹی آئی کی وہ ٹیم جو ان اعداد و شمار کو مرتب کر رہی ہے، اس کا کہنا ہے کہ ہمیں کنٹینرز میں لاشوں کے بارے میں کوئی بھی کریڈیبل انفارمیشن نہیں مل سکی، نہ ہی یہ بچے والی جو کہانی ڈسکرائب کی ہے شاندانہ گلزار صاحبہ نے، ہم اسے بھی کنفرم نہیں کر پائے۔ ہمارے سامنے اس بچے کی کوئی تصویر، کوئی انفارمیشن کریڈیبل نہیں ہے۔ ہمیں معلوم نہیں ہے کہ شاندانہ گلزار صاحبہ کو یہ انفارمیشن کہاں سے آئی ہے، اور بہت سی ان ایکوریٹ انفارمیشن بھی جو ہے وہ چیزوں میں، وہ ماحول کے اندر جو ہے وہ گردش کر رہی ہوتی ہے۔ انہی پی ٹی آئی کے سورسز نے مجھے یہ کنفرم کیا کہ انہوں نے ایک سے زیادہ آئی وٹنس جو ہے اس سے بات کی ہے، اور یہ آئی وٹنس وہ پشتون شخص نہیں ہے جس کی ویڈیو کو میں نے بار بار ریفر کیا، جس کا ٹکڑا میں نے دکھایا بھی تھا ایک ویلاگ میں، جو بتاتا ہے کہ کیسے وہاں پہ وہ زخمی پڑا ہوا تھا، اور پھر فوج کے 15 سے 20 وہاں پہ بڑے بڑے ٹرک اور ڈالے آئے، اور اس میں لاشوں کو اور زخمیوں کو انہوں نے وہاں سے سمیٹا اور ان کو اٹھا کے لے گئے۔ یہ بات ڈاکومنٹ ہو چکی ہے کہ اس علاقے کو بعد میں بہت جلدی صاف کر دیا گیا، دھو دیا گیا، وہاں جتنی بھی بلٹس کی کیسنگ سی، خون کے نشانات تھے، ان کو بھی وہاں سے اٹھا لیا گیا، اور باقاعدہ یہ ایک پلانڈ ملٹری آپریشن تھا۔ یہ سب چیزیں اس سے پہلے ڈاکومنٹ ہو چکی ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹیم ہے، بڑے ذمہ دار لوگ تھے، انہوں نے مجھے یہ کہا کہ ہم نے ایک سے زیادہ، اور یہ وہ پشتون آدمی نہیں ہے بلکہ کم از کم ہم نے ایک سے زیادہ سورس سے ہم نے بات کی ہے جو یہ کنفرم کرتے ہیں کہ وہاں سے لاشوں کو اور زخمیوں کو اٹھایا گیا ہے۔ یہ ہم ٹھیک طرح سے ویریفائی نہیں کر سکتے کہ جن کو اٹھایا گیا اس میں زخمی کتنے تھے، اس میں لاشیں کتنی تھیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے۔ میں اس ویلاگ کے اس حصے کی طرف جس کا میں سمجھتا ہوں کہ خالصتاً جو تعلق اور یوٹیلائزیشن ہے وہ پاکستانی امریکن کمیونٹی اور کسی حد تک کینیڈین کمیونٹی پاکستانی کے لیے ہے۔ شاندانہ گلزار نے صرف اس بچے کا ذکر نہیں کیا، شاندانہ گلزار نے صرف کنٹینرز کی لاشوں کی طرف اشارہ نہیں کیا، شاندانہ گلزار نے اپنے پریس ٹاکس کے اندر ایک اور بھی بڑی معنی خیز قسم کی بات کی۔ انہوں نے کہا کہ ایک بڑی طاقت پر جو اسلام آباد میں مغربی ایمبیسی ہے، اس کے پاس ان تمام واقعات کی جو کچھ ہوا ہے اسلام آباد میسیکر، اور اس کی تمام تر انفارمیشن اس ایمبیسی کے پاس ہے، اور وہاں ایمبیسڈر کو یا اس کے ٹاپ ڈپلومیٹس کو اب ایک پسوڑی پڑی ہوئی ہے، پینک ہے کہ اس انفارمیشن کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، کیسے اس کو پروسیس کرنا ہے۔ اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ جتنی بڑی کی ایمبیسیز ہوتی ہیں، امریکہ کی ایمبیسی، انہوں نے نام نہیں لیا، شاندانہ گلزار نے ایمبیسی کا نام نہیں لیا، سو ہمیں نہیں پتہ کہ یہ اشارہ امریکن ایمبیسی کی طرف کر رہی ہیں، برٹش ہائی کمیشن کی طرف کر رہی ہیں، فرینچ کی طرف کر رہی ہیں، جرمن کی طرف کر رہی ہیں، یورپین یونین کے مشن کی طرف کر رہی ہیں۔ لیکن یہ جتنی بھی مشنز ہیں جن کا میں نے آپ کے سامنے نام رکھا ہے، ان سب کے پاس اپنا ایک بڑا ویل ڈیولپڈ اسٹرکچر آف انفارمیشن گیدرنگ ہے۔ پاکستان کے اندر جاسوسوں کی ایک فوج جنہوں نے ہائر کی ہوئی ہے، خاص کر کے امریکن ایمبیسی نے اور برٹش ہائی کمیشن نے، اور پاکستان کے چپے چپے میں خاص کر کے بڑے شہروں میں جو کچھ بھی آف سگنیفیکنس ہوتا ہے اس کی بڑی ایکوریٹ انفارمیشن ان رائٹنگ ان کے پاس موجود ہوتی ہے۔ سو مچ سو کہ بہت سال پہلے آپ میں سے بہت سے لوگوں کو یاد ہوگا کہ ایک ارلی مارننگ کراچی کے اندر، جس زمانے میں ابھی ایم کیو ایم کا توتی بولتا تھا، تو آئی تھنک 90 میں 90 کے اندر
डॉक्टर फारूक सत्तार साहब को एमक्यूएम के जो बस्ताबंद गुंडे थे उनसे थप्पड़ उनको दिलवाए गए, और ये सुबह पता नहीं 4-5 बजे पाकिस्तान के टाइम के हिसाब से हुआ, जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी और फारूक भाई को वहाँ पे जद-ओ-कूब किया गया, उनको थप्पड़ मारे गए थे। उसकी जो मॉर्निंग थी उसके चंद घंटों के बाद तो सरीना होटल के अंदर मैं एक ब्रंच पे मिला उस वक्त के एक टॉप अमेरिकन डिप्लोमेट को, जो उनके मतलब लिटरली सेकंड इन थे आफ्टर द एम्बेसडर। तो मैंने उनको चकल करते हुए ये कहा, मैंने कहा आपको पता है कि कराची के अंदर डॉक्टर फारूक सत्तार जो हैं उनको थप्पड़ शप्पड़ मारे गए हैं। तो उसने बड़ा सीरियसली मुझे ये कहा कि ना सिर्फ उसको ये पता था बल्कि उस डिप्लोमेट को ये भी पता था, अमेरिकन डिप्लोमेट को, कि थप्पड़ मारने वाले कौन थे, कितने थप्पड़ मारे गए हैं, किसके कहने पे मारे गए हैं, और कराची के अंदर कौन एमक्यू वाले उसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे। तो ये वो लेवल ऑफ इंफॉर्मेशन है जो ब्रिटिश हाई कमीशन और यूएस एम्बेसी के पास पाकिस्तान के मामलात और हालात के हवाले से होता है। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए शांताना गुलजार साहिबा की जो स्टेटमेंट और प्रेस टॉक है कि एक एम्बेसी को, मुझे लग रहा है कि उनका इशारा अमेरिकन एम्बेसी की तरफ है, उसके पास इस्लामाबाद का जो मैसेकर और कत्ले आम है उसकी तमाम तर डिटेल्स आई हैं, और अब उनको समझ नहीं आ रही कि ये किस तरह से ये तफसीलात जो है डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट को, ज़ाहिर है इनकी ये लीगल और प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है अंडर द अमेरिकन लॉ कि इनको उस इंफॉर्मेशन को बिल्कुल एक्यूरेट जो है डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट को और अमेरिकन हुकूमत को भेजना होता है। उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन उसका कुछ भी करे वो एक अलग मामला है, लेकिन इनको वो इन्फॉर्मेशन भेजनी होती है। तो पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमें एब्जॉर्ब करना है कि अमेरिकन एम्बेसी ने, यूएस एम्बेसी ने डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट को इन राइटिंग इस्लामाबाद के मैसेकर पे क्या इन्फॉर्मेशन जो है वो भेजी है। जहन में ये भी रखें कि यही वो खदशात और ख़तरात हैं जिसके पेश नज़र समदी साहब जो हैं, जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने 4 दिसंबर को तमाम की डिप्लोमेट्स को इकट्ठे करके अपना एक वर्जन दिया था। बदकिस्मती से उनका वर्जन हूबहू उसी किस्म का वर्जन है जैसा कि न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर सलमान मसूद साहब ने छापा। बहुत ही अनफॉर्चुनेट है फॉर अ जर्नलिस्ट। अब मैं आपको एक छोटा सा किस्सा सुनाता हूँ जो बहुत हैरत अंगेज़ दिलचस्प भी है लेकिन बड़ा इन्फॉर्मेटिव भी है, और मौजूदा सेट्स और सर्कमस्टांसेस में उसकी बड़ी गैर मामूली किस्म की अहमियत है। बहुत साल पहले मैं इस्लामाबाद में जब रहता था F7 F8 में, तो मैं एक सीनियर पुलिस ऑफिसर जो हैं, जो मेरे बैचमेट भी थे, अब शायद पता नहीं कहाँ हैं आजकल, लेकिन मैं उनको मिलने के लिए गया डिनर के ऊपर। पोस्ट डिनर कॉफ़ी के ऊपर जब बातचीत हो रही थी तो वो मुझे बताने लगे कि किस तरह से फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन FBI जो है उसका भी एक ब्यूरो ऑफिस है इस्लामाबाद की एम्बेसी के अंदर, अमेरिकन एम्बेसी में, और वो कैसे पाकिस्तान के साथ मुसलसल किस्म की कोऑपरेशन करती है, और उसके पास कितनी हैरत अंगेज़ किस्म की ग्राफिक टेक्निकल इमेजरी स्किल्स या डिटेक्शन स्किल्स जो हैं वो पाई जाती हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि जनरल मुशर्रफ के इब्तदाई सालों के अंदर, पता नहीं शायद 2000 में या 2001 में, इस्लामाबाद के अंदर रात को 2 बजे के बाद किसी ने रॉकेट के मिसाइल फायर किए प्रेसिडेंसी के ऊपर भी, और वो उन्होंने अमेरिकन सेंटर को भी टारगेट किया। उसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, कुछ बिल्डिंग्स का स्ट्रक्चरल लॉस हुआ, उसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई। ये जो पुलिस ऑफिसर जो मुझे बता रहे थे ये उस इन्वेस्टिगेशन को हेड कर रहे थे। उस इन्वेस्टिगेशन के सिलसिले में अमेरिकन एम्बेसी के अंदर जब मीटिंग हुई पहली या दूसरी, और बिल्कुल टोटल ब्लाइंड था कि कैसे पता चले कि रात को कहाँ से ये रॉकेट फायर किए गए, तो वहाँ पर FBI का भी एक रिप्रेजेंटेटिव था, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का। उस रिप्रेजेंटेटिव ने कहा कि जी हम इस सिलसिले में मदद कर सकते हैं। पाकिस्तानी पुलिस ने कहा कि ज़रूर करें मदद। उन्होंने कहा कि हमें आप 24-26 घंटे दे दें। 36 घंटों में या 48 घंटों के अंदर जो अगली मीटिंग हुई तो FBI ने ग्राफिक इमेजरी और डिटेल्स पेश कर दी। हालांकि जब वाक़या हुआ तो उस वक्त FBI ज़ाहिर उसको इन्वेस्टिगेट नहीं कर रही थी, लेकिन चूंकि अमेरिकन सैटेलाइट्स चप्पे चप्पे पे नज़र रखे हुए थे तो वो उन्होंने पीछे जाके अपने उन दोनों की इंफॉर्मेशन निकाली और उसको उन्होंने साइज़ में एनहेंस किया, और उस इमेजरी की मदद से वो गाड़ी आइडेंटिफाई हुई जो एक सुजुकी पिकअप किस्म की थी, जो बंद पिकअप नहीं होती, जिसका जो ओपन हैचबैक टाइप होती है, जिसका पीछे से हैच या पीछे से हुड उसका जो है वो खुल जाता है। वो फजले हक रोड पे जहाँ जियो का ऑफिस है उसके करीब से कहीं खड़े होके रात को वो रॉकेट 2 या 3 बजे के करीब रॉकेट फायर किए गए जनरल मुशर्रफ की प्रेसिडेंसी के ऊपर भी और अमेरिकन सेंटर पे भी। और जो अमेरिकन सैटेलाइट्स की इमेजरी थी जो फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने पाकिस्तानी पुलिस के साथ शेयर की, उसके नतीजे में वो गाड़ी आइडेंटिफाई हुई और वो लोग भी गिरफ्तार हो गए। ये वाक़या उन्होंने मुझे सुनाया था टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस के चक्कर में। अब आप इसको ज़हन में रखें कि जो कुछ भी 26 नवंबर 2024 को हुआ है,
पुलिस की क्राउड कितना था, क्राउड क्या कर रहा था, क्राउड के ऊपर फायरिंग किस किस तरह से हुई, फ़ौज के दस्ते कहाँ पे प्रेजेंट थे, स्नाइपर कहाँ पे प्रेजेंट थे, रेंजर्स कहाँ पे थी, कितनी उनकी गाड़ियाँ थीं, गाड़ियाँ कैसे टूटीं, लोग कैसे गिरे, वहाँ पे डाले आए, ट्रक आए 15-20, उन्होंने लोगों को ज़ख्मी और उनको उठाया कि नहीं उठाया। इसका एक एक इमेज जो है वो अमेरिकन गवर्नमेंट के सैटेलाइट्स जो हैं वो कैप्चर कर चुके हैं। ये ज़ाहिर है कि पॉलिटिकली स्पीकिंग वो इसको रिलीज़ नहीं करेंगे, वो इसके बारे में खामोश रहेंगे। किसी दिन अगर पाकिस्तान के जर्नैल साहिबान की उन्होंने टांगें उठानी हुई, इनसे वो नाराज़ हुए, इनको उन्होंने ब्लैकमेल करना हुआ, तो ये इमेजेस किसी प्राइवेट कंपनी या किसी प्राइवेट पब्लिकेशन के हाथ में आ भी सकते हैं। इसको अच्छी तरह से जहन में रखें। मैं जो भी आपको मैंने आपके सामने रखा है ये टोटल मुसद्दिका है, और ये जो सैटेलाइट कैपेबिलिटी है इमेजरी की, और ये जो चप्पे चप्पे को नोट करते हैं, उसकी पिक्चर्स लेते हैं, ये उसकी रिकॉर्डिंग हो रही है, ये मैं इसको साइंटिफिकली लोगों से जो इस मामलात को डील करते हैं, मैं उनसे बात करके इसको मैं कंफर्म कर चुका हूँ। मुझे ये भी पता चला है कि सिर्फ यूएस गवर्नमेंट ही के सैटेलाइट्स नहीं हैं, बल्कि 2 कम अज़ कम प्राइवेट कंपनीज ऐसी हैं। एक उसमें है मैक्सर टेक्नोलॉजीज़ और दूसरी है प्लैनेट लैब्स। दोनों के पास मोर और लेस उसी किस्म की कैपेबिलिटी है सैटेलाइट इमेजरी की जिस किस्म की अमेरिकन हुकूमत के पास है। और गुज़श्ता कई बरसों में अमेरिकन हुकूमत की सैटेलाइट कैपेबिलिटी और मैक्सर और लैब की कैपेबिलिटी जो है उसने बहुत दफ़ों पे उसका इस्तेमाल किया गया है। ये इस्तेमाल मुल्क के शाम में भी हुआ था सारिन गैस के हवाले से, ये इराक़ में भी रिपीटेडली किया गया, ये आईएसआईएस के ठिकानों को और एम्यूनेशन डिपोज के हवाले से भी ये चीज़ें सामने आई इमेजरी। और अफ़गानिस्तान में अमेरिकन हुकूमत ने भी तालिबान की इमेजरी इशू की, और फिर अमेरिकन हुकूमत ने जब कुंदूज के हॉस्पिटल में बहुत साल पहले जो मेडिसिन सान फ्रंटियर का हॉस्पिटल था उसको अमेरिकन ने टारगेट किया था, जहाँ बहुत सा लॉस ऑफ लाइफ हुआ था। जिस तरह से रिपोर्टर सान फ्रंटियर है, इसी तरह एक फ्रेंच मेडिसिन सान फ्रंटियर भी है, एक एनजीओ है। तो जब उसके हॉस्पिटल को अमेरिकन ने टारगेट किया था तो उस मेडिसिन सान फ्रंटियर ने प्लैनेट लैब्स से इंफॉर्मेशन और उनकी फुटेज हासिल करके अमेरिकन हुकूमत को मेरा ख्याल है उन्होंने एम्बेरस भी किया, और बाद में उनको कॉम्पेंसेशन जो है वो देनी पड़ी थी। मुझे ये भी पता चला है कि जो ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जैसे एमनेस्टी इंटरनेशनल है, ह्यूमन राइट वॉच है, ये चाहें तो मैक्सर के ऊपर या प्लैनेट लैब्स के ऊपर दबाव डाल के इस किस्म की इमेजरी हासिल भी कर सकते हैं। आई अंडरस्टैंड कि हम जो पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी हैं, हमने चूँकि यहाँ पे सिर्फ नौकरियाँ ही की हैं, पैसे इकट्ठे करके पीछे पाकिस्तान में महल बनाने की कोशिश की है या मदरसों को पैसे भेजते रहे हैं, तो हमारे पास इस किस्म की पॉलिटिकल कनेक्टिविटी जो है स्ट्रक्चर के अंदर नहीं है। ये एक ज़ाहिर है हमारी कमज़ोरी है, लेकिन ये तमाम चीज़ें जो हैं रिकॉर्ड हो चुकी हैं। ये हमारे ऊपर है कि हम इस इंफॉर्मेशन के साथ कैसे हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी इतना ही, फिर आप लोगों से मुलाकात होती है। थैंक यू सो मच।